वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल नूर इस्लाम को सब्सक्राइब करें ऐसे ही ईमान अफरोज़ बयान सुनने के लिए। एक मर्तबा सैयदा कायनात मखदूम कायनात सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा और मौलाए कायनात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए गए। जब अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के मुबारक हुजरे में दाखिल हुए और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम के काशान अक़दस में दाखिल हुए तो क्या देखा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरे अनवर को घुटनों पर रख करके रो रहे हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखों से आंसुओं की लड़ियां जारी है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू है। सैयदा कायनात ने अर्ज की, बाबा जान ये बताएं रोने की वजह क्या है, आप क्यों रो रहे हैं, बाबा जान आंखों में आंसू क्यों है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहजादी से फरमाया कि मैं मेराज की शब जब मैंने अल्लाहु अकबर जन्नत की सैर की और जहन्नम का मुशाहिदा किया तो उस वक्त मैंने जिन औरतों को, अपनी उम्मत की जिन औरतों को अजाब इलाही में गिरफ्तार देखा, आज वो औरतों का अजाब मुझे याद आ रहा है और उन पर होने वाले अजाब को याद करके मैं आंसू बहा रहा हूं। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, गुफ्तगू आगे बढ़ाने से पहले थोड़ी देर के लिए सोचें, वो रसूल जो हमारी माओ से ज्यादा हमसे प्यार करें, वो रसूल जो हमारे बाप से ज्यादा हमसे प्यार करें, वो रसूल जो अपनी औलाद, हम अपनी औलाद से जितना प्यार करते हैं उससे ज्यादा हुजूर हमें प्यार करते हैं, हमारी औलाद हमको जितना प्यार करती है उससे ज्यादा अल्लाह के रसूल हमसे प्यार करते हैं। मुझे बताओ तो सही, हम पर होने वाले अजाब को याद करके क्या कोई आंसू बहाता है? हम खुद भी आंसू नहीं बहाते, मगर कुर्बान जाए सैयदुल मासूमीन की हम लोगों से मोहब्बत पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फातिमा मेरे रोने की वजह यह है कि मेराज की शब जब मैंने औरतों को जहन्नम में मुशाहिदा किया, उन पर जो अजाब हो रहा था उस अजाब को याद करके आंसू बहा रहा हूं। और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 गुनहगार औरतों का जिक्र किया। यहां इख्तिसार के साथ उन 6 का जिक्र करते हैं, 2 पर तफसीरा नहीं करेंगे, तीसरी औरत से जो है थोड़ी शरह के साथ आपकी खिदमत में कुछ बातें पेश करेंगे। उम्मीद है मेरी यहां पर मौजूद हर बहन तवज्जो के साथ सुनेगी। याद रखना मेरी बहनों, अल्लाह के अजाब को कोई बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता, किसी में ताकत और कुव्वत नहीं है कि वो अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त कर सके। इसलिए औरतें तो यूं भी नाजुक होती है, औरतों को सिनफ़े नाजुक कहा गया है। अल्लाह के हबीब गैब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा कायनात से फरमाया, एक औरत को जहन्नम में देखा गया, अल्लाह अकबर, कि उसको बालों की वजह से, बालों के बल जहन्नम के अंदर औंधा लटकाया गया है और उसकी खोपड़ी इस तरीके से खोल रही है, अल्लाह अकबर, जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी खोलती है। अल्लाह अल्लाह, अंदाजा फरमाए, सिर्फ जहन्नम में लटकाया जाना ही बहुत बड़ी चीज थी अजाब के एतबार से, लेकिन अल्लाह अकबर, बालों से बांध कर लटकाया जाना, फिर खोपड़ी का इस तरीके से खोलना जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी की जो है वो खोला करती है। हजरत सैयदा कायनात ने पूछा, बाबा उसकी वजह क्या है? तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरतें बगैर दुपट्टे के निकला करती थी घर से, अजनबी मर्दों से बगैर दुपट्टे के मुलाकात किया करती थी। आज देख ले, औरतें फैशन के नाम पर दुपट्टों को गले में लटका रही हैं। फिर उसके बाद अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने दूसरी औरत से मुताल्लिक इरशाद फरमाया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, एक औरत की जबान बहुत लंबी थी और जबान के बल जो है अल्लाह अकबर उसको बांध दिया गया था। उसके बारे में सैयदा
सैयदा ने पूछा तो फरमाया वो अपने शौहर से जबान दराजी करती थी, मुंह चलाती थी और शौहर का दिल दुखाती थी, शौहर को तकलीफ पहुंचाती थी। फिर उसके बाद अल्लाह के हबीब गायबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी जहन्नमी औरत का जिक्र किया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक औरत को देखा गया जहन्नम के अंदर कि छातियों के और सीने के बल उसको जहन्नम में लटकाया गया है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, ये किसी सियासी लीडर का कौल नहीं, ये किसी अल्लाह अकबर मामूली इंसान का कौल नहीं, ये किसी खतीब की खिताबत की जोलानियां नहीं, अल्लाह अकबर ये उस रसूल का फरमान है कि जिसकी नालैन के जर्रे झड़ते हैं तो करोड़ों को बोलने का शऊर नसीब होता है, करोड़ों अहले ज़बान बनते हैं। ये उस रसूल का फरमान है जिसके लिए कुरान कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, कि ये अपनी तबीयत से कलाम नहीं करते, अपनी ख्वाहिश से कलाम नहीं करते, ये जो कुछ भी कहते हैं जबान इनकी होती है, कलाम खुदावंद कुद्दूस का होता है। जरा दिल के कानों से सुनना, अल्लाह के सच्चे नबी सादिक व मसदूक मुस्तफा करीम रऊफ और रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जहन्नम के अंदर औरतों को सीने से बांधकर छातियों से बांधकर लटकाया गया है। अल्लाह अकबर। हज़रत सैयदा ने पूछा बाबा जान आखिर जिन औरतों को अल्लाह अकबर सीने और छाती के बल लटकाया गया है उनका कसूर क्या था, उनका गुनाह क्या था? तब मेरे आका मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो औरतें मर्दों से नाजायज ताल्लुकात कायम करती थी, मर्दों से नाजायज रिश्ता कायम करती थी। अल्लाह अकबर। बाज औरतों के लिए तो फरमाया शादीशुदा होकर भी वो दूसरे मर्दों के साथ रिश्ता कायम करती थी। यकीनन नासिक की खवातीन ऐसी नहीं, हिंदुस्तान की खवातीन ऐसी नहीं, लेकिन दुनिया भर से इस तरीके की बातें सुनने को मिलती है। अल्लाह अकबर। जिन कानों को इस गुफ्तगू की जरूरत है मेरे अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह उन कानों तक ये गुफ्तगू पहुंचाए। दिल के कानों से मेरी बहनों सुनो और उसके बाद जिन कानों को इसकी जरूरत है उन तक मुंतकिल करो। जरा बताओ तो सही, अल्लाह के हबीब ने गायबदा नबी ने 1400 साल के बाद या आने वाले दौर में जो होना था उसको जहन्नम में मुशाहिदा किया। ये दुनिया सब कुछ नहीं है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को हया से मुताल्लिक इरशाद फरमाया। आका इरशाद फरमाते हैं हया और ईमान लाजिम और मलजूम है, यानी एक दूसरे के साथ रहने वाली चीज है। जिसके पास हया होती है उसी के पास ईमान होता है, जिसके पास हया जितनी ज्यादा होती है उसका ईमान उतना मजबूत होता है, जिसके पास हया जितनी कम होती है उसका ईमान उतना कमजोर होता है। और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं हया और ईमान एक दूसरे के साथ रहते हैं। जब हया जाती है तो ईमान भी चला जाता है। अल्लाह अकबर। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, आज मगरबी तहजीब के चक्कर में, आज फिल्मों के चक्कर में, सीरियलों के चक्कर में कौम की बेटियों की फिक्र क्या हो रही है? बेहयाई। अल्लाह अकबर। आज ये मैं आपको बताऊं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया। जहन्नम में सीनों के बल लटकाई गई औरतें नाजायज रिश्तों की वजह से, नाजायज ताल्लुकात की वजह से। अल्लाह अकबर। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। याद रखो ये दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं है, ये दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं है। अल्लाह अकबर। खुदा उन बच्चियों तक इस आवाज को पहुंचा दे जो बच्चियां अल्लाह अल्लाह मोहब्बत के झांसे में आकर मोहब्बत के नाम पर नाजायज ताल्लुकात की तरफ बढ़ती है। और एक बात मैं आपको बताऊं अल्लाह अकबर मेरी बहनों, अगर कोई बहन इसमें गिरफ्तार है तो उसको बताना कि दुनिया के अंदर औरतों की दो किस्में होती है। एक तो आजाद इज्जतदार औरत जो बिल्कुल शरीयत के पैमाने के मुताबिक जिंदगी गुजारती है, और दूसरी कनीज औरतें। कनीज औरतें किसको कहते हैं? एक दौर था कनीजों का दौर, उस दौर में कनीजों को अल्लाह अकबर
رکھا جاتا تھا، اور جب کنیزیں ہوتی تھی تو اس کا کنیز رکھنے والا اس کے بھائی کو کوئی سالہ نہیں مانتا تھا، اس کے ماں باپ کو سسر نہیں مانتا تھا۔ اللہ اکبر، آج کنیزوں کا دور تو نہیں ہے، لیکن یاد رکھنا بوائے فرینڈ کے نام پر، گرل فرینڈ کے نام پر یہ جو ناجائز تعلقات کا سلسلہ قائم ہوا ہے، در پردہ عورت کو کنیز ہی بنایا جا رہا ہے۔ قیمتی تحفے دیے جاتے ہیں، محبت کے نام پہ کنیز بنایا جاتا ہے، قیمتی تحفوں کی لالچ دی جاتی ہے، محبت کے نام پہ کنیز بنایا جاتا ہے۔ جب چاہ چھوڑ دیا، جب چاہا بلا لیا۔ یاد رکھنا ایک مومنہ عورت کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ اس کے لیے حیا ہے، اور یاد رکھنا دنیا کی کوئی نعمت چلی جائے محنت کر کے پھر حاصل کر سکتی ہو، حیا وہ سرمایہ ہے، ایک مرتبہ چلا گیا عزت وہ سرمایہ ہے، ایک مرتبہ وہ چلی گئی آبرو وہ سرمایہ ہے، ایک مرتبہ وہ چلی گئی دوبارہ حاصل نہیں ہو سکتی۔ آبرو کا سودا کر کے دنیا کا بھی نقصان ہے اور آخرت کا بھی نقصان ہے۔ دنیا کا نقصان کیا میری بہنوں، اگر اللہ اکبر محبت کے نام پر، پیار کے نام پر، افیئر کے نام پر، ناجائز تعلقات کے نام پر اگر شادی بھی ہو گئی، 2% لوگوں کی شادی ہوتی ہے، 98% لوگوں کی شادیاں، 98% لوگوں کی شادیاں نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر، اس لیے کہ نوجوان لڑکے خاص طور پہ مرد اس قدر معاذ اللہ عیاری کا شکار ہوتے، اس معاملے میں مکاری کا شکار ہوتے ہیں، جس طریقے سے ایک بھورا پھول کا رس چوس کر کے دوبارہ اس طرف کا رخ نہیں کرتا، اسی طرح مرد جو ہے محبت کا جھانسا دے کر، پیار کا جھانسا دے کر، شادی کی لالچ دے کر، قیمتی تحفے دے کر اللہ اکبر عورت کا سب کچھ لوٹ لیتے ہیں اور پھر وہ برباد ہو جاتی ہے۔ مگر یاد رکھیں یہ سب اگر اس کے ساتھ ہو رہا ہو جو کلمہ پڑھتا ہو، جو ایمان والا ہو، جو مسلمان ہو، تو بھی یہ بہت معیوب ہے، اسلام نے اس کی بھی اجازت نہیں دی۔ مگر کیا کریں، اب ہم وہ دکھ والے دن دیکھ رہے ہیں، وہ تکلیف والے دن دیکھ رہے ہیں۔ کل تک تو یہ سارے ناجائز معاملات مسلم لڑکوں کے ساتھ ہوتے تھے، لڑکیوں کے، مسلم لڑکیاں مسلم لڑکوں کے ساتھ کرتی تھی، اور اس کی بھی اسلام اور مسلمین نے، علماء نے کبھی تائید نہیں کی، اور اب حالات ایسے پلٹا کھا رہے ہیں۔ اللہ اکبر کہ کلمہ پڑھنے والی لڑکیاں منکرین اسلام سے اللہ اکبر ناجائز تعلقات قائم کر رہی ہے، اور وہ لوگ مضبوط اللہ ایک سازش کے تحت، منظم سازش کے تحت اچھے گفٹ دے کر، قیمتی گفٹ دے کر، الگ الگ طور کی لالچ دے کر بچیوں کو معاذ اللہ اکبر جرائم میں گرفتار کر رہے ہیں، اور کبھی کبھی مذہب سے بھی دور کر دیتے ہیں، کبھی کبھی مرتد بھی کر دیتے ہیں، اسلام سے بھی پھیر دیتے ہیں۔ یاد رکھنا میری بہنوں، اگر جان دے کر ایمان بچے تو سودا سستا ہے، اس لیے کہ ایمان وہ سرمایہ ہے۔ بلال حبشی کو نہیں دیکھتے، حضرت بلال کو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا، مکے کی گلیوں میں پیٹا گیا، مکے کی گلیوں میں زخمی کیا گیا، ریت پر لٹا کر کے سینے پہ پتھر رکھ دیا گیا، اس کے باوجود بھی منکرین اسلام ان کا ایمان چھین نہ سکے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، مجھے بتاؤ، صرف شادی کی بنیاد پر، صرف گھر بسانے کے لیے تم اس رسول کو چھوڑ کر کے جا رہی ہو، اس رسول کا پیارا دین چھوڑ کر کے جا رہی ہو۔ اللہ اکبر، جس نے ظالم معاشرے میں عورت کو عزت عطا کی، لوگ تو بچی پیدا ہونے کے بعد بچی کو زندہ دفن کر دیتے تھے، کس نے بچیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچایا؟ وہ میرا اور تمہارا رسول ہے، وہ آمنہ کے لال ہے۔ اللہ اکبر، شوہر کی چتا پر عورتیں زندہ جلائی جاتی تھی، کس کے نظام پاک نے تمہیں بچایا جلنے سے، مردہ ہونے سے؟ اس رسول نے۔ آج شادیوں کے نام پہ جسے چھوڑنے کی بات کی جا رہی، آج معاذ اللہ جس کا دین چھوڑنے کی بات کی جا رہی، یاد رکھنا دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، ایک دن دنیا سے کوچ کرنا ہے۔ ایمان والوں کے لیے آخرت میں ہمیشہ کی راحت ہے، اور منکرین اسلام کے لیے آخرت میں ہمیشہ کا عذاب ہے۔ اس لیے دنیا کی رنگریلیوں کے لیے اور پھر منکرین اسلام سے تعلقات ناجائز پیدا کر کے کیا انجام کو پہنچ رہی ہے؟ اخبارات کے تراشے کم ہیں، میڈیا کی رپورٹیں کم ہیں، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے ایک عورت دیکھی جہنم کے اندر، اللہ اکبر، جس کے دونوں ہاتھ پاؤں
کو उसके सर से बांध दिया गया है, हाथ पांव को उसके सर से बांध दिया गया है और वो जहन्नम में लटकी हुई है। सैयदा ने पूछा बाबा ऐसा क्यों? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब वो जनाबत से, हैज़ व निफास से पाक होती थी तो वो गुस्ल नहीं करती थी। अब मैं यहां कुछ नहीं कहना चाहता, बहनें बेटियां माएँ सब है, लेकिन सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि मुफ्ती साहब किबला हुजूर मुहक्किक के मसाइल जदीदा से आपने मसाइल पूछे हैं, सिर्फ हया के पर्दे में इतना कहना चाहता हूं कि 7 दिन तक इंतजार करने की जरूरत नहीं। जैसे ही नापाकी के अय्याम खत्म हो जाए, औरतों को चाहिए वो गुस्ल करे और गुस्ल करके नमाज शुरू कर दे। बच्चे की विलादत के बाद 40 दिन तक इंतजार करने की जरूरत नहीं। जैसे ही नापाकी के दिन खत्म हो जाए, गुस्ल करो और नमाज शुरू कर दो। ये हमारे इलाके में नासिक से लेके बुरहानपुर तक ये जितना पट्टा है और फिर उधर दक्कन का पट्टा, इस तरफ ये देखा जा रहा है, सुना जाता है कि औरतें पाक होने के बाद भी, नापाकी के अय्याम खत्म होने के बाद भी बच्चे की विलादत के बाद चिल्ले का इंतजार करती रहती है, 40 दिन का इंतजार करती रहती है, नमाज शुरू नहीं करती, रोजे छोड़ती रहती है। ऐसी औरतों के लिए वईद है ये कि उनके बालों से उनको बांधकर जहन्नम में लटकाया जाएगा। इसलिए खातून जन्नत की कनीजों, ये मसला मैं बहुत ओपन बयान नहीं कर सकता, आप निहाई तकद्दुस मांग है हमारे लिए, लेकिन हक बयान करने में अल्लाह रसूल ने हया से मना फरमाया है, इसलिए मैंने जितना हो सका हया के पर्दे में अर्ज कर दिया। यहाँ आलिमा मौजूद है, मुअल्लिमात मौजूद है, तफसीलात आप उनसे मालूम कर लो, मगर याद रखो जब नापाकी के दिन खत्म हो जाए, गुस्ल करने में ताखीर करने पर हुजूर ने वईद बयान फरमाई है कि बालों से बांध कर हाथ और पैर को जहन्नम में लटकाया जाएगा। और फिर उसी के साथ साथ जब जनाबत की गुस्ल की हाजत हो तो भी बहुत देर तक, 11 बजे तक, 12 बजे तक, आधे आधे दिन तक उसी हालत में न रहो, बल्कि जितनी जल्दी हो सके गुस्ल कर लिया जाए, क्योंकि जहां जनाबत वाले मर्द और औरतें रहते हैं वहां अल्लाह की रहमत के फरिश्ते नहीं आते, इसका ख्याल करें। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5वीं औरत जहन्नम में देखी गई। आका इरशाद फरमाते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5वीं औरत जो जहन्नम में देखी गई उसका चेहरा खंजीर की तरह था और उसका पूरा जिस्म गधे की तरह था, चेहरा सूअर की तरह, जिस्म गधे की तरह, और वो जहन्नम के अंदर लटकी हुई है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम, अल्लाहु अकबर, जरा गौर तो करो मेरी बहनों, अल्लाह के रसूल जहन्नम का मुशाहिदा करके सैयदाए कायनात और मौला अली के सामने बयान फरमा रहे हैं। और बहुत कम रिवायतें ऐसी जिसको सैयदा ने रिवायत किया है, जो रिवायत में पढ़ो इसको सैयदाए कायनात ने भी रिवायत किया, मौला अली ने भी रिवायत किया। थोड़ा तसव्वुर करो मेरी बहनों, आका फरमा रहे एक औरत जहन्नम में देखी गई जिसका मुंह सूअर की तरह था, जिस्म गधे की तरह था। उस वक्त मेरे आका अलैहिस्सलाम से सैयदा ने पूछा, बाबा जान आखिर उसका ये हाल क्यों था, ये हाल होने की वजह क्या थी? तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 2 चीजों की वजह से, जिसका मुंह सूअर की तरह, जिस्म गधे की तरह था, वो औरत में 2 गुनाह थे, वो 2 गुनाह करती थी। नंबर 1 झूठ बोलती थी, नंबर 2 चुगली करती थी। एक तो झूठ बोलना, नंबर 2 चुगली करना। आज तो औरतें झूठ बोलने को गुनाह ही नहीं समझती, ऐसा लगता है जैसे झूठ पर औरतों ने डबल PhD कर ली है। ये हालात है औरतों का, खवातीन का। हालांकि मर्द भी झूठ बोलते हैं, झूठ तो बल्कि आम ही हो गया है। अल्लाह अकबर, सोचो ये दुनिया में हमेशा नहीं रहना। अल्लाह की बंदियों, सूअर जैसा मुंह होगा झूठ की वजह से, गधे जैसा जिस्म होगा। ये मजहब इस्लाम की तालीम है, अल्लाह के रसूल। झूठ न बोलो, झूठ से कितना बड़ा नुकसान है। अल्लाह अकबर, यहां तक फरमाया कि मोमिन झूठ नहीं बोलता, ये तो मुनाफिक की निशानी है। झूठ ना बोलो, अपने बच्चों को भी झूठ से बचाओ। और एक बात ये भी याद रखना, 95% लोग झूठ इसलिए बोलते हैं बंदों की नाराजगी से बचने के लिए। मैं कहता हूं 1000 नाराजगियां मोल ले लो, अल्लाह को नाराज मत करो, अल्लाह को राजी रखो। और दूसरी चीज चुगली, चुगली भी बड़ी खतर। चुगली का मतलब क्या? चुगली किसे कहते हैं? चुगली का मतलब इधर की बात उधर लगाना।
آج سے 50 سال پہلے تک کے لوگ کہتے تھے عورتیں چگل خوری کرتی ہے، لیکن اب تو مرد بھی چگل خور ہو گئے، اللہ ماشاءاللہ. ادھر کی بات ادھر لگانا، ادھر کی بات ادھر لگانا، یہ چگلی ہے چگلی. اگر چگلی سے آدمی بچ جائے، چگلی سے انسان بچ جائے تو دنیا کے 90% جھگڑے ختم ہو جائے. گھر کے جھگڑے، محلے کے جھگڑے، سارے جھگڑے ختم ہو جائے. یہ جھگڑے چگلی کی وجہ سے، ادھر کی بات ادھر، ساس کی بات جٹھانی تک، جٹھانی کی بات دیورانی تک، دیورانی کی بات فلاں تک، ننن تک، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں اور یہ جھگڑے اس میں ہوتے ہیں. پھر یہ چگل خوریاں کبھی کبھی طلاق تک کی نوبت لے جاتے ہیں. اس لیے چگلی سے بچو. ایک بات ہے امام غزالی نے لکھی ہے، میں عرض کر دوں، سن لے. اللہ اکبر. جب یوسف علیہ السلام کے بھائی یوسف علیہ السلام کو مار پیٹ کر کنویں میں ڈال دیے اور ان کا کرتا اتار لیا، بکری کے خون میں بہا کر، بکری کے خون میں بھگا کر کے روتے پیٹتے آئے اور اپنے بابا سے کہا بابا بابا یوسف کو بھیڑیا کھا گیا، اور ثبوت کے طور پہ ایک بھیڑیا بھی پکڑ لائے. امام غزالی لکھ رہے ہیں اپنی تفسیر میں کہ ثبوت کے طور پہ کتنے لوگ جو ہے وہ کیسی کیسی سازشیں کرتے ہیں. بکری کے خون میں کرتا ڈبو لیا اور بھیڑیا بھی پکڑ لیا ثبوت کے طور پہ، کہ کتنا پکا ثبوت ہے. یعقوب تو اللہ کے نبی تھے علیہ السلام. تو بہرحال جب وہ کرتا پیش کیا تو کرتا آپ نے دیکھا، تو دیکھو جب انسان غلطی کرتا ہے تو کوئی نہ کوئی پوائنٹ چھوڑ ہی دیتا ہے. تو کرتا دیکھا تو یعقوب علیہ السلام ہنسنے لگے روتے روتے. کہا کتنا ہوشیار بھیڑیا تھا کہ پورا یوسف کھا گیا، اور کرتا جیسا کہ ویسا ہی. بھائی جب جانور کسی انسان کو کھائے گا تو پہلے کرتا پھاڑے گا نا، تو کرتا تو جیسا کہ ویسا ہی ہے اور پورا انسان کھا گیا. کیسا ہوشیار بھیڑیا تھا. تو کہنے لگے بابا یہی بھیڑیا تھا، یہ کھڑا، اس کو ہم پکڑ کے لائے. تو حضرت یعقوب نے روتے ہوئے کہا او بھیڑیے، میرے یوسف کو، خوبصورت یوسف کو کھانا تجھے کیسے گوارا ہو گیا، تو نے کیسے کھا لیا؟ تو چونکہ نبی تھے نا یعقوب علیہ السلام، تو بھیڑیے نے نبی سے بات کی اور بھیڑیے نے کہا اللہ کے نبی، آپ کا یوسف صدیق بھی نبی ہے اور اللہ نے جانوروں پہ حرام کیا نبی کو کھانا، میں نبی کو کیسے کھا سکتا ہوں؟ میں نے نہیں کھایا، انہوں نے میرے ساتھ چیٹنگ کی ہے، یہ مجھے زبردستی پکڑ کے لائے، میں تو اپنے دودھ شریک بھائی کو ڈھونڈنے نکلا ہوں اور یہ مجھے پکڑ کر کے لائے. تو تب حضرت یعقوب نے کہا بتاؤ میرا یوسف کہاں ہے؟ کہا میں جانتا ہوں مگر بتاؤں گا نہیں. کہا کیوں نہیں بتائے گا؟ کہا بتاؤں گا تو چگلی ہو جائے گی اور میں چگلی نہیں کرنا چاہتا، چگلی ہو جائے گی اور میں چگلی نہیں کرنا چاہتا. امام غزالی فرماتے ہیں وہ بھیڑیا ہو کر چگلی سے بچا، اللہ کو اس کی یادہ اتنی پسند آئی کہ قیامت کے دن وہ بھیڑیا جنت میں داخل کیا جائے. میری بہنوں سوچو، اگر بھیڑیا چگلی سے بچ جائے تو امام غزالی لکھ رہے ہیں کہ وہ بھیڑیا جنت میں جائے گا. سوچو تو صحیح، اندازہ تو فرمائے. جیسے اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا، حضور علیہ السلام کی اونٹنی جنت میں جائے گی، اسی طرح سے وہ بھیڑیا بھی جو وہ جنت میں جائے گا. اللہ اکبر. تو میری بہنوں چگلی سے بچو. اور آخری بات اور اپنی گفتگو مکمل، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھٹی عورت کو دیکھا گیا، چھٹی عورت، اس کا حال یہ تھا کہ وہ کتے کی شکل میں تھی. چھٹی عورت کتے کی شکل میں تھی اور اس کے منہ میں آگ داخل کی جا رہی تھی. چھٹی عورت جہنم میں کتے کی شکل میں تھی اور اس کے منہ میں آگ ڈالی جا رہی تھی اور وہ پاخانے کے مقام سے آگ نکل رہی تھی. اللہ اکبر. یہ اس کے ساتھ ہو رہا تھا اور جہنم کی آگ کے چابک سے اس کی پٹائی کی جا رہی تھی. یہ اس کا حال تھا. تو سیدہ نے عرض کی بابا جان، وہ عورت جو کتے کی شکل میں اس کا منہ کر دیا اور منہ میں آگ ڈال کر پاخانے کے مقام سے آگ نکل رہی تھی اور جب وہ جہنم کی آگ کے گوزے سے، چابک سے اس کو مارا جا رہا تھا، اس کا کیا قصور تھا؟ تو آقا نے فرمایا وہ عورت دے کر احسان جتانے والی تھی. یعنی کسی پہ احسان کر کے احسان جتانا. جیسے ایسے ہوتا ہے نا، کوئی غریبی میں ہوتا ہے، پھر آپ کے یہاں برتن جھاڑو کرنے آتی ہے، یا کوئی غریب میں ہوتی ہے، نندے غریب ہوتی ہے، بہنیں غریب ہوتی ہے، بھائی غریب ہوتے ہیں، رشتہ دار غریب ہوتے ہیں. آپ کی پوزیشن اچھی ہے تو آپ ان کی مدد کرتے ہیں. پھر کبھی آپ ان کو کسی کام کے لیے کہتے ہیں، وہ نہیں کرتے تو کہتے بھول گئے اپنے پچھلے دن، ہم ہی تو تمہارا بوجھ اٹھاتے تھے، ہم ہی تو تمہاری مدد کرتے تھے. یا پھر غربت کے دن ان کے ختم ہو جاتے، وہ بھی مالدار ہو جاتے. تو
लोगों को बोलते फिरते, अरे जब इसके दिन अच्छे नहीं थे, कोई मुंह नहीं लगाता था तो हम पालते थे, हम खिलाते थे, बच्चों की फीस हम भरते थे, हम ये करते थे, वो करते थे। कहा फरमाया जो देकर एहसान जताए। एक और हदीस है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया उन पर जन्नत की खुशबू भी हराम है जो देकर एहसान जताते। एहसान करके एहसान जताते, एहसान करके एहसान मत जताओ, मुंह कुत्ते का होगा, मुंह में आग डाली जाएगी और आग की लगाम, अल्लाहु अकबर, आग के चाबुक से जिस्म को मारा जाएगा। इसलिए किसी पे एहसान करो, अल्लाह के लिए करो, भूल जाओ, एहसान ना जताओ। किसी की भी मदद करो अल्लाह के लिए, एहसान जताना छोड़ दो। तो देखते औरतें तो नमक देती है तो भी एहसान जताती, औरतें चप्पलें देती तो भी एहसान जताती। याद रखना, एहसान करके एहसान ना जताओ, और अगर जताने की आदत है तो एहसान ही ना करो। फिर अरे ऐसी बात नहीं करता आपसे, लेकिन इतना कहते हो एहसान जताने से तौबा करो। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, अल्लाह आपको मुझे सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। गुफ्तगू के दरमियान अगर कोई गलती हो तो अल्लाह